अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों, भाइयों और बच्चों। सुनहरे मशवरे के साथ शाहीन शाह आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आज मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि आपकी जिंदगी की सबसे ताकतवर चीज क्या है, तो शायद आप में से कोई कहे दौलत, कोई कहे तालीम, कोई कहे किस्मत और शायद कुछ लोग कहें कि अच्छे ताल्लुकात। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया की सबसे बड़ी ताकत ना आपके बैंक अकाउंट में है, ना आपकी जायदाद, ना आपकी नौकरी में, बल्कि वो ताकत आपका दिमाग यानी ब्रेन है। जी हाँ, आपका ज़हन जिसने इंसान को तमाम मखलूकात से मुमताज किया, और वही ज़हन जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात का शर्फ अता फरमाया। आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा कि इंसान अपने दिमाग को सिर्फ 3 से 5% तक इस्तेमाल करता है। यानी हम में से अक्सर लोग अपने ज़हन की असल सलाहियत, अपने सोच की ताकत और अल्लाह ताला की अता करदा बेहतरीन काबिलियतों से फायदा ही नहीं उठाते। शायद हम खुद ही ये अंदाजा नहीं लगा पाए कि अल्लाह ताला ने हमारे अंदर कितनी हैरत अंगेज सलाहियतें छुपा रखी हैं। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको आपके ज़हन की ऐसी हैरत अंगेज ताकत के बारे में बताऊंगी और ऐसे आसान और मौसर तरीके बताऊंगी जिससे आप अपने ज़हन को अपने ख्वाब, टारगेट्स और गोल्स पाने के लिए पूरी तरह इस्तेमाल करके आप अपनी जिंदगी में इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। आप पूछेंगे आखिर माइंड पावर है क्या? माइंड पावर एक ऐसी ताकत है जिसने दुनिया के बेशुमार कामयाब लोगों की जिंदगियों का रुख ही बदल दिया। वो राज जो दुनिया के बहुत सारे कामयाब लोग समझ गए थे, वो ये था कि हमारा दिमाग सिर्फ सोचने की सलाहियत तक महदूद नहीं, बल्कि वो एक मकनातीसी ताकत है जो कि खास तरह की तवानाई को खारिज करता है और बदले में इसी तरह की तवानाई को अपनी तरफ खींचता है। बिलफर्ज अगर आपका दिमाग मुसलसल मायूसी, खौफ और शक में रहे, तो चूंकि वो मनफी तवानाई से भरा रहता है, तो जिंदगी में भी मायूसी, खौफ और रुकावटें ही अपनी तरफ खींचता है। और दूसरी तरफ अगर आप अपने ज़हन को उम्मीद, शुक्रगुजारी और यकीन से भरते हैं, तो वही मस्बत तवानाई अच्छे मौके को अपनी तरफ खींच लाती है। दुनिया इसी असूल यानी लॉ ऑफ अट्रैक्शन के मुताबिक ही चलती है कि जिस किस्म की तवानाई आपका दिमाग खारिज करेगा, वही तवानाई आपकी तरफ खींची चली आएगी। प्यारी बहनों और भाइयों, हमारा दिमाग एक हैरत अंगेज नेमत है। हर लम्हा हमारे इर्द गिर्द लाखों मालूमात मौजूद होती हैं, लेकिन हमारा ज़हन सिर्फ उन्हीं को देखता है जिन्हें हम अहम समझते हैं। इसीलिए कहा जाता है जहां आपकी तवज्जो जाती है, वहीं आपकी तवानाई भी जाने लगती है। यानी where focus goes, energy flows। बिलफर्ज अगर आप हर वक्त अपनी नाकामियों के बारे में सोचते रहेंगे, तो आपके ज़हन को भी हर तरफ रुकावटें नजर आएंगी। लेकिन अगर आप अपनी तवज्जो अपने मकसद पर मरकूज करना शुरू करें, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके ज़हन को भी मौके नजर आने शुरू हो जाएंगे जो पहले शायद सामने मौजूद थे, लेकिन आपने उन पर कभी गौर नहीं किया। ये है मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, माइंड पावर। तो दोस्तों, कुछ साल पहले एक किताब ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। इस किताब का नाम था द सीक्रेट। करोड़ों लोगों ने इसे पढ़ा और बेशुमार लोगों ने कहा कि इसको पढ़ने के बाद उनकी जिंदगी बदल गई। इस किताब की एक बात ने दुनिया भर के लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि आपकी सोच का आपकी जिंदगी पर बहुत गहरा असर होता है। मगर सवाल पैदा होता है कि आखिर अपने ज़हन को अपने मकसद से जोड़ें कैसे? इसका सबसे बड़ा तरीका है विजुअलाइजेशन, यानी अपने ख्वाबों को अपने ज़हन में इस तरह देखना जैसे कि वो हकीकत बन चुके हैं, बल्कि सिर्फ देखना ही नहीं, उन्हें पूरा होते महसूस करना। फर्ज करें आपका ख्वाब है कि आपने एक खूबसूरत घर लेना है, तो सिर्फ ये ना कहें कि काश मेरा एक घर होता, बल्कि अपनी आंखें बंद कीजिए, चंद लम्हों के लिए खुद को उस घर के अंदर देखिए। आपने अपने 5 हवास को उस तस्वुर में शामिल करना है, यानी अपनी 5 सेंसेस के साथ उस ख्वाब को पूरा होते महसूस करना है। तस्वुर कीजिए आप अपने नए घर के दरवाजे के सामने खड़े हैं, अपने घर के बाग में खिले हुए फूलों की खुशबू को सूंघें और हल्की हल्की हवा को अपने चेहरे पर महसूस कीजिए। अपने बच्चों को घर में खेलते हुए उनकी हंसी सुनिए। अपने हाथ को अपनी पसंदीदा चाय का कप पकड़े हुए महसूस कीजिए। दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने मुझे ये नेमत अता फरमाई।
اور پھر اپنے دل میں وہ خوشی محسوس کیجئے جو اس خواب کے پورا ہونے کے بعد آپ کو ملنی تھی۔ میری پیاری بہنوں، جتنی گہرائی سے آپ اس خواب کو محسوس کریں گے اتنی ہی زیادہ وضاحت کے ساتھ وہ آپ کے ذہن میں نقش ہو جائے گا، اور تب آپ کا ذہن وہ انرجی یعنی مثبت توانائی باہر ٹرانسمٹ کرے گا، جس کے بدلے وہ خواب آپ کی تقدیر بن جائے گا۔ اب آپ میں سے کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا یہ ویژولائزیشن کرنے کا کوئی خاص وقت ہے؟ بہت سے ماہرین نفسیات اس بات پر زور دیتے ہیں کہ سونے سے پہلے کے چند منٹ ذہنی یکسوئی کے لیے بہت اہم ہوتے ہیں۔ تھیٹا اور الفا برین ویوز آپ کے ذہن کو پرسکون کیفیت میں پہنچا دیتی ہیں، جو ویژولائزیشن اور مینیفیسٹیشن کے لیے بہترین وقت ہوتا ہے، یعنی جسٹ بیفور گوئنگ ٹو سلیپ۔ سونے سے بالکل پہلے جب آپ کا ذہن پرسکون ہوتا ہے تو آپ اپنے مقصد کو زیادہ گہرائی سے محسوس کر سکتے ہیں، جو یونیورس کو سب سے پاورفل اور پازیٹیو میگنیٹک انرجی بھیج سکتا ہے۔ اسی لیے سونے سے پہلے اپنے موبائل کو ایک طرف رکھ دیجئے، ٹی وی بند کر دیجئے اور 5 سے 10 منٹ اپنی آنکھیں بند کر کے اپنے خواب کو دیکھیے، اسے اپنے 5 حواس کے ساتھ محسوس کیجئے اور پھر اسی خوبصورت احساس کے ساتھ سو جائیے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، بالکل اس نائٹ ٹائم پریکٹس کی طرح ہم نے دن میں بھی اپنے ذہن کو بار بار اپنا مقصد یاد دلانا ہے۔ اس عمل کو دنیا میں بہت سے لوگ گریٹیٹیوڈ جرنل کے نام سے جانتے ہیں، یعنی عام زبان میں اپنی ڈائری میں اپنے خواب کو لکھنا۔ بالفرض کل آپ کا امتحان ہے تو آپ اپنی ڈائری کو آج کھولیں گے اور اس میں ایسے لکھیں گے کہ جیسے اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما لی، جیسے کہ الحمدللہ کہ آج میرا امتحان بہت اچھا ہوا، مجھے وہی سوال امتحان میں آئے جس کی میں نے تیاری کی تھی اور میں نے پورا امتحان اعتماد سے مکمل کر لیا۔ اپنے دل میں وہ خوشی محسوس کیجئے، اپنے والدین کی خوشی کی مسکراہٹ کو محسوس کیجئے اور ان سارے احساسات کو ڈائری میں اپنے لفظوں کے ذریعے اتار دیں۔ یاد رکھیے، جتنا زیادہ آپ اس احساس کو اپنے ذہن میں پورا ہوتا ہوا محسوس کریں گے اتنا ہی جلدی آپ کا مقصد پورا ہوگا۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اب میں آپ کو ایک ایسے شخص کی مثال دیتی ہوں جس کا نام آپ نے یقیناً سنا ہوگا، جم کیری، جو کہ ہالی ووڈ کا کامیاب ترین فنکار ہے، جس نے کئی مرتبہ گولڈن گلوب ایوارڈز لیے اور عالمی شہرت حاصل کی۔ اس نے فلم انڈسٹری میں آنے سے بھی پہلے اپنے نام $10 ملین کا ایک چیک لکھا اور اوپر لکھا کہ فار ایکٹنگ سروسز۔ وہ اس چیک کو اپنے پاس رکھتا، روز دیکھتا اور اپنے خواب کے پورا ہونے کی خوشی کو محسوس کرتا۔ میری بہنوں، کیا آپ یقین کریں گی کہ کچھ ہی عرصے بعد اس کو ایک ایسی فلم میں آنے کا موقع ملا جس سے اس کو اتنی ہی رقم ملی جس کا اس نے چیک اپنے نام لکھا ہوا تھا۔ یہ مائنڈ پاور اور لا آف اٹریکشن کی سب سے بہترین مثال ہے۔ اس نے اپنے ذہن میں کامیابی کو اتنی گہرائی سے محسوس کیا اور اتنی بار دہرایا کہ آخر کار تقدیر نے بھی اس کو اسی مقام پر لا کر کھڑا کر دیا۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، ایک وقت تھا جب ایلون مسک کے خیالات سے لوگ ہنستے تھے کیونکہ وہ ناممکن باتوں کے بارے میں بات کرتا تھا، مگر اس نے اپنے راکٹ کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا کر ان سب کو اپنا خواب پورا کر کے دکھایا۔ اس نے اپنے ذہن میں وہ مستقبل اور خواب دیکھا جسے دنیا دیکھنے کے لیے تیار نہیں تھی، مگر اس نے اس کو سچ مانتے ہوئے پایا تکمیل تک پہنچایا، اور جتنی بھی مشکلیں آئیں اپنے مقصد کو نہیں چھوڑا۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ یقیناً جانتے ہوں گے کہ ایلون مسک کے پہلے 2 راکٹس ناکام ہوئے تھے، جس سے اس کو بہت بڑا مالی نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا، مگر پختہ یقین کے ساتھ اس نے 3rd اٹیمپٹ میں اپنے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہاں ایک اہم بات سمجھ آتی ہے کہ صرف تصور ہی کافی نہیں، جذبہ بھی ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ جذبہ وہ آگ ہے جو انسان کو ہر صبح اٹھاتی ہے، وہ طاقت ہے جو اسے ناکامی کے بعد پھر حوصلہ دیتی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ پیشن از the fuel of success۔ تو اپنے اندر اپنے خواب کے لیے محبت پیدا کیجئے، پیشن پیدا کیجئے، اپنے مقصد سے عشق کیجئے، پھر دیکھیے گا کہ محنت بوجھ نہیں لگے گی، قربانی مشکل نہیں لگے گی، اور راستے کی مشکلات بھی آپ کو روک نہ سکیں گی۔ اس سے مجھے شاہ رخ خان کا ایک مشہور ڈائلاگ یاد آ گیا جب وہ فلم میں کہتا ہے کہ کسی چیز کو اتنا چاہو کہ پوری کائنات اس کو تم سے ملانے کی سازش میں لگ جائے۔
मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आखिर में मैं आपसे अपनी जिंदगी के बारे में कुछ शेयर करना चाहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे जिंदगी में बहुत सारे मौके अता किए। मुझे हमेशा से नई नई चीजें सीखने का शौक रहा, लेकिन मेरे दिल में हमेशा एक ख्वाहिश रही, एक खामोश सा जज्बा कि जो कुछ अल्लाह ताला ने मुझे सिखाया है, जो तजर्बा अता फरमाया है, जो समझ अता फरमाई है, वो सिर्फ मेरे पास न रहे बल्कि दूसरों तक भी पहुंचे। शायद मेरी किसी बात से किसी की जिंदगी आसान हो जाए, किसी को उम्मीद मिल जाए, और फिर मेरे बच्चों ने मेरे इस मकसद को पाने के लिए मेरा हौसला बढ़ाया। और शायद वही लम्हा था जब मेरे अंदर बरसों से सुलगता हुआ जज्बा हकीकत बन गया। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज जब मैं अपने चैनल सुनहरे मशवरे के जरिए आपसे कोई बात करती हूँ तो मुझे ऐसा सुकून और खुशी महसूस होती है कि जिसे मैं अल्फाज में बयान ही नहीं कर सकती। हर बार जब मुझे किसी का पैगाम मिलता है, क्या आपने मेरी सोच बदल दी, या आपकी वीडियो से मुझे हौसला मिला या फायदा पहुंचा, तो मुझे महसूस होता है कि मैंने हमेशा जिस ख्वाब के बारे में सोचा और उसको जिंदा रखा, आखिरकार अल्लाह ताला ने उसे पूरा कर दिया। सोचा जाए तो ये मेरे ही माइंड पावर का नतीजा है कि इस ख्वाहिश को मैं बार बार अपने दिल में महसूस करती रही, और इसी एनर्जी ने आज मेरी आवाज को आप तक पहुंचाने का जरिया बना दिया। इसीलिए मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, मैं चाहती हूँ कि आप भी अपने ख्वाबों को जिंदा रखें, अपनी सोच को पॉजिटिव रखें, अपने जज्बे को कभी ना मरने दें, क्योंकि अच्छी सोच, पुख्ता इरादा और मुसलसल अमल इंसान को वाकई कामयाबी की तरफ ले जाता है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला ने हमें एक गैर मामूली ज़हन अता फरमाया है। इसे खौफ से, मायूसी से और दूसरों की मनफी बातों से मत भरें, उसे उम्मीद से भरें, शुक्रगुजारी से भरें, अच्छे ख्यालात से भरें और बड़े ख्वाबों से भरें, और फिर उन्हीं ख्वाबों को अपनी माइंड पावर से पूरा कर दिखाएं। अगर आपने मेरी आज की बताई हुई बातों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया और अपनी सोच को बदल लिया, तो इंशाअल्लाह आज का दिन आपकी जिंदगी का वो मोड़ साबित हो सकता है जहां से आपकी जिंदगी का नया सफर शुरू होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज।